सब कुछ इन्होंने ख़त्म कर दिया हमारा, खा गए हैं। मेरी बहन की अभी 2 दिन तक डिलीवरी है, मेरी बीवी की 5-6 दिन तक डिलीवरी है। ये सारे घर तबाह हो गए हैं। कभी बीवी के ऊपर शक नहीं हुआ कि बीवी का इस तरह कोई ताल्लुक बन गया है मेरे भाई के साथ या मेरे बहनोई के साथ? मैं आपको बता रहा हूँ कि उसका घर में रवैया इस तरह का था कि इस तरह का दूर दूर तक हम सोच भी नहीं सकते। मेरी अम्मी के मेरे उस जो बहनोई है उसके साथ इतने अच्छे ताल्लुकात थे, मामला थे कि कुछ इस तरह का सोच भी नहीं सकते। मेरी अम्मी को भी ये अंदाज़ा नहीं होगा कि ये इसे जान से मार देंगे। अगर उसे होता तो वो सबका बता चुकी होती। मैंने डंडे मारे, जूतियाँ मारी मेरी वालदा के सर पे, ठीक है। मेरी बीवी मेरी ने जूतियाँ तब मारियाँ। हमजा कहता जब अम्मी मर गई थी ना तो इन्होंने ना तीनों कमरों के पंखे चलाए हुए थे। दूसरी दफ़ा मैंने अपनी अम्मी को कब्र में उतारा है। मैंने उनके वहाँ पे गिर गिराया, उनके आगे हाथ जोड़े कि मुझे एक झलक मेरी माँ की दोबारा देख लेने दो। उन्होंने मुझे इजाज़त नहीं दी। इस टाइम मेरे साथ वो बेबस बेटा मौजूद है जो शादी करता है, बीवी को घर लेकर आता है और इस उम्मीद पर लेकर आता है कि मेरे जीवन साथी है, ये मेरे घर को संभालेगी, मुझे संभालेगी। ज़िंदगी गुजारने के लिए ज़ाहिर है शादी की जाती है, लेकिन वो आती है इस घर में, अपने देवर के साथ ताल्लुकात बनाती है, इनके बहनोई के साथ ताल्लुकात बनाती है। जब सास देख लेती है तो सास को इतनी बेदर्दी के साथ मारती है और मार देने के बाद भी जो वो सास के साथ सलूक करती है वो इन्हीं से पूछती है। लेकिन ये एक ऐसा सदमा है जो शायद सारी ज़िंदगी के लिए आप लोगों के लिए रोग बनकर लग गया आप लोगों को। कितने साल हुए अभी शादी को? शादी को अभी 8 माह हुए हैं। और ये आपकी फैमिली से है? हाँ जी, मेरे मामू की बेटी है। सब कुछ इन्होंने ख़त्म कर दिया हमारा, खा गए हैं। मेरी बहन की अभी 2 दिन तक डिलीवरी है, मेरी बीवी की 5-6 दिन तक डिलीवरी है। ये सारे घर तबाह हो गए हैं। कभी बीवी के ऊपर शक नहीं हुआ कि बीवी का इस तरह कोई ताल्लुक बन गया है मेरे भाई के साथ या मेरे बहनोई के साथ? मैं आपको बता रहा हूँ कि उसका घर में रवैया इस तरह का था कि इस तरह का दूर दूर तक हम सोच भी नहीं सकते। कि हमारे घर में भी मेरा बहनोई आता था ना तो वो भाभी कहता था, ये भाई कहती थी हमारे सामने। तो जिस तरह की बातचीत है, मेरी अम्मी के मेरे उस जो बहनोई है उसके साथ इतने अच्छे ताल्लुकात थे, मामला थे कि कुछ इस तरह का सोच भी नहीं सकते। लेकिन बाद में मेरी अम्मी से मेरी मेरी बहन से मुझे पता चल रहा है कि ये वकूए से 1 हफ़्ता पहले उस्मान का और मेरी बहन का आपस में झगड़ा होता है। झगड़ा होता है और वो मेरी अम्मी को मुंह पे कहता है, मुझे गाली निकालता है, तलाक लेने आया था। जबकि वो 5-6 माह पहले इस तरह मेरी बहन का बहनोई के साथ इस तरह लड़ाई झगड़ा हुआ था और मैंने उसे बड़े प्यार से समझाया। मैंने मौके पर अपनी बहन को झूठा किया कि मेरी बहन का घर मैंने बचाना है। मुझे पता था उस्मान गलत है, वो उसको ताने देता था, तंग करता था। इसने फिर मुझसे भी माफ़ी मांगी, मेरी अम्मी से भी माफ़ी मांगी कि दोबारा कभी ऐसा नहीं होगा। सास के साथ उनके ताल्लुकात अच्छे नहीं थे क्या? पसंद नहीं करती थी या रोक टोक? मेरी अम्मी मेरी बहन का भी मुझसे छुपाती रही है। मेरी अम्मी आखिरी दिनों में मेरी बीवी का भी मुझसे छुपाती रही है कि इससे ना पता चले। बहन का इसलिए छुपाती थी कि मैं वहाँ पे जाके अपने बहनोई के साथ बातचीत ना करूँ, और बीवी का इसलिए छुपाती रही कि ये अपनी बीवी को छोड़ ना दे। मेरी अम्मी को भी ये अंदाज़ा नहीं होगा कि ये इसे जान से मार देंगे। अगर उसे होता तो वो सबका बता चुकी होती। आपकी वालदा ने देख लिया था ना अपनी बहू को, फोन पर भी बात करते देखा, ताल्लुक हमजा के नंबर से बात करती थी। हमजा ने मुझे सब कुछ बताया, वो दौरान तशरीफ हर चीज़ मानना है कि जब उस्मान घर में आता था, ये फरवरी के महीनों में ये एक दूसरे को इशारे तक करते थे। मैं तो घर में नहीं होता था। वो जो मुलजिम है वो अपना तो बता रहा, साथ दूसरों का भी बता रहा कि ये ऐसे ऐसे होता था। अपना सारी कार्रवाई में बताता है। मैंने डंडे मारे, जूतियाँ मारी मेरी वालदा के सर पे, ठीक है। मेरी बीवी मेरी ने जूतियाँ तब मारियाँ। हमजा कहता जब अम्मी मर गई थी ना तो इन्होंने ना तीनों कमरों के पंखे चलाए हुए थे। असद बच्चा है मेरा छोटा भाई है ना, जो वो अकेडमी से 10th का स्टूडेंट है। वो कहता जब मैं घर आता हूँ तो तीनों कमरों के ना पंखे चल रहे हैं और फर्श सारा गीला है। तो मैं अंदर जाके मामा को हिलाता हूँ तो मामा ना बोलती नहीं है। तो मैं भाभी से पूछता हूँ कि मामा बोल नहीं रही, अम्मी तो मर गई थी। तो आगे से कहती है वो बेहोश हैं, गिर गई हैं वाशरूम में। तो आगे से वो बच्चा कहता है भाभी ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਫਾਈਆਂ ਦੀ ਪੈ ਗਈ ਏ, ਤੁਸੀਂ ਇਹ ਸਾਰਾ ਫਰਸ਼ ਵੇਖੋ ਗਿੱਲਾ ਕੀਤਾ, ਪੱਖੇ ਚਲਾਏ ਨੇ, ਤਾਂ ਤੁਸੀਂ ਐਂਬੂਲੈਂਸ ਨਹੀਂ ਬੁਲਾਇਆ, ਬੁਝਾਇਆ ਕਿ ਤੁਸੀਂ वो तो अपने सबूत मिटा रहे। ਤੁਸੀਂ ਬੱਚੇ को थोड़ी पता था कि ਤੁਸੀਂ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕਰਦੇ ਪਏ ਹੋ ਤੇ अम्मी ने इन्ना खून निकलता ਪਿਆ ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਕੀ ਕਰਦੇ ਪਏ हो। तो आगे से ना वो बच्चा बताता है, मैं असद वो भी इस वक्त घर में मौजूद है, तो कहता है भाभी ना बेहोशी की एक्टिंग करने लग पड़ी और मुझे कहती है मेरा फटाफट बीपी चेक कर। मैंने घर में मशीन रखी हुई थी जिससे हम अपनी वालदा का कभी बीपी वगैरह चेक करते थे। वो बच्चा कहता है मैं बीपी चेक करता हूँ तो इसकी ना सिर्फ हार्ट बीट तेज़ होती है, बीपी इसका बिल्कुल नॉर्मल होता है। तो मैं कहता हूँ भाभी आपका बीपी ठीक है। ऊपर से इतने में हमारी माल मकान भी आके इसके पास यहीं पे बैठ जाती हैं
اور میری بیوی سے کہتی ہیں کہ مجھے اس طرح لگ رہا تھا جس طرح ان کے سر میں کوئی جوتیاں ڈنڈے مار رہا تھا. تو آگے سے نا وہ بجائے کہ اس کا جواب دینے کے بے ہوش ہو جاتی ہے اور کہتی ہے مجھے فوراً ڈاکٹر کے پاس لے جاؤ, مجھے فوراً ڈاکٹر کے پاس لے جاؤ. یہ بات بھی اس نے مجھے بھی جو اس نے بیان دیا قرآن پاک پہ ہاتھ رکھ کے, اپنے بچے پہ ہاتھ رکھ کے اس نے جھوٹ بولا. یہ کس طرح کی عورت ہے کہ اپنا بچاؤ. میں نے اس کو مثال تک دی کہ ہمارے نا رشتہ دار میں ایک عورت تھی, اس نے اپنے بچے کی نا جھوٹی قسم کھائی تھی. جب اس کا بچہ پیدا ہوا تھا اس کی ایک آنکھ نہیں تھی اور بچہ نا صحیح لوگ پیدا ہوا تھا. میں نے اسے مثال دی تو میں نے کہا یار دیکھ یہ جتنا تجھے پیارا اتنا مجھے پیارا ہے, جھوٹ نہ بولنی. آپ یقین کریں کہ اس کے چہرے پہ ہلکی سی بھی شرمندگی نہیں تھی. وہ اس طرح چوکس ہو کے قسم کھا رہی تھی کہ جس طرح نا وہ بالکل سچی ہے. میں اس کا فیس بڑے غور سے دیکھ رہا تھا اور میں پھر بھی اسے نہیں پکڑ سکا. اگر یہ میرے پاس ریکارڈنگ نہ آتی, یہ حمزہ نہ مانتا, سی سی ٹی وی فوٹیج نہ آتی, سی سی ٹی وی فوٹیج میں یہ حمزہ کے ساتھ جاتی ہے, آدھا گھنٹہ غائب رہتی ہے. ایک طرف تو مجھے اسی دن یہ قتل کرنے کے آدھے گھنٹے بعد ایک طرف تو کہہ رہی ہے کہ میری ٹانگوں میں جان نہیں ہے, 3 دن سے میں یورن بیگ لگوایا ہوا ہے. اور میری سالیاں مجھے گھر میں میرے کیا کہہ رہی ہیں کہ میری امی کا جنازہ باہر پڑا ہوا, تو میری بیوی گئی ہے اپنے بھائیوں کے ساتھ باہر. تو میں اسے کہتا ہوں اپنی سالیوں سے کہ انیلا کا کیا حال ہے, تو آگے سے مجھے کہتی ہیں کہ نومی بھائی اس کی حالت بڑی خراب ہے, ڈاکٹر کہہ رہے ہیں ماں اور بچے میں سے کوئی ایک بچے گا. مجھے میری امی کا دکھ اور میں پھر رونے لگ گیا کہ میری ماں چلی گیا, آگے سے میری اولاد کا بھی مجھے دکھ دیکھنا پڑے گا. تو میرے اللہ تعالیٰ نے اتنی زیادہ آفتیں میرے پہ آ گئی ہیں, مجھ سے کون سی غلطی ہو گئی ہے, مجھے کیا پتا تھا وہ سب ملے ہوئے ہیں. انہوں نے والدہ کو کس طریقے سے مطلب نشاور چیزیں دی ہیں؟ نشاور دوايات یہ 5-6 دن سے لگاتار دے رہے تھے. میری امی کی ایک نا ریکارڈنگ بھی ہے, میرا بھائی دبئی میں تھا, جس میں وہ وقوع سے 3 دن پہلے نا امی میرے بھائی کو نا میسج کر رہی ہیں, شام 5-6 کا ٹائم ہے, اور انہیں کہہ رہی ہیں کہ شانی پتر جب تو فون کرے نا تو بیل لمبی کریا کر, مجھے پتہ نہیں چلتا. تو اس ٹائم بھی نا میرا سر بڑا بھاری ہوا ہے, میرے کو سر چکیا نہیں جا رہا, پتہ نہیں کی گل ہے, میرے جسم میں جان نہیں کی. وہ نیند کی گولی دیتے تھے, سوئی رہے اور ہم اپنے عیاشیاں کرتے رہے. حمزہ بتاتا ہے یہاں پہ میری امی کو لٹا دیتے تھے دودھ دے کے, باہر ہماری پیٹی پڑی ہوئی ہے صحن میں. حمزہ کہتا میں کرسی رکھ کے وہاں پہ بیٹھ جاتا, عثمان آ کے اندر آ کے کنڈی لگا لیتا تھا. اب ایک میرا بہنوئی آ رہا, وہ میری بیوی کے کمرے میں جا کے کنڈی لگا رہا, وجہ وہ بھی میری غیر موجودگی میں. صرف گھر میں حمزہ ہے, میری امی ہے, میری بیوی ہے, میری بیوی حاملہ ہے. ٹھیک ہے, میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ میں تو آفس میں ہوں. میں اپنے ماموں سے کہتا ہوں کہ ماموں میں اتنا سیانا بنتا ہوں, مجھے بتاؤ مجھے ایسی کون سی غلطی ہوگی کہ میں اسے پکڑ نہیں سکا. آگے سے مجھے میرے ماموں کہتے ہیں پتر تیری جگہ کوئی ہور بھی ہوتا نا ادھر نال انج ہوندا, تو نا یقین دے وچ ماریا گیا, تے یقین دا ماریا سب تو ڈینجرس ہوندا ہے. اس نے مجھے یقین سے مارا. اور یہ ڈنڈوں کے وار سے مارا ہے, ڈنڈے مارے ہیں میری والدہ کے سر پہ, میری والدہ کے سر پہ انہوں نے 2 ڈنڈے مارے ہیں. حمزہ کہتا ہے جب 2 ڈنڈے مارے ہیں تو امی گھوم کے عثمان کو ہی پکڑ لیا ہے, تو آگے سے عثمان سے مدد مانگ رہی ہیں کہ عثمان میں انہوں نے بچا. امی کو یہ نہیں پتا کہ ڈنڈے مارنے والا عثمان ہی ہے. ٹھیک ہے, پھر گریبان سے پکڑ کے اندر لے کے جاتے ہیں, تو حمزہ بھی اندر چلا جاتا ہے. اور میری بیوی, ہمارے نا دروازے کسی بھی نا سب کو اندر سے کنڈی لگے گی, باہر سے کسی کو بھی نہیں لگتی. ٹھیک ہے, تو میری بیوی اس کا ساتھ والے کا روم کا نا لوک بھی خراب ہے. تو میری معلوم کہانی بتا رہی ہے کہ جب عثمان تیری والدہ کو گریبان سے پکڑ کے اندر لے گیا تو تیری بیوی دروازہ کھینچ کے کان لگا کے ساری تیری والدہ کی چیخیں سنی ہیں. کہتی ہے ہمیں 4-5 منٹ چیخیں آئی ہیں, اس کے بعد آوازیں آنی بند ہو گئی ہیں. اور جب آوازیں آنی بند ہوئی ہیں تو ہمیں یہی پتا کہ اندر باتیں ہو رہی ہیں, یا اس کو گو لڑائی جھگڑا کے رلو, ہمیں کیا پتا تھا کہ اس کو جان سے قتل ہو رہا ہے اندر. کہتی ہے اگر ہمیں پتا ہوتا تو ہم کسی نہ کسی کو بتاتے. ہم نے کہا آپ کا فیملی مسئلہ ہے, یہ وہ, آپ کی بہو, آپ کی بیوی ہے, آپ کا بھائی ہے, آپ کا بہنوئی ہے, تو غیر بندہ تو کوئی تھا نہیں اندر. تو کہتی اسی وجہ سے پھر ہم نے نا, کہتی جب گھنٹے بعد پتہ چل گیا کہ قتل ہو گیا تو پھر ہم پتہ ہی نہیں ان کو. وہ لوگوں نے تو دوبارہ والدہ کا پوسٹ مارٹم بھی میں نے کروایا, اپنی دوبارہ والدہ کو اپنے قبر ہاتھوں سے قبر میں اتارا ہے دوسری دفعہ. جب میری والدہ کا پوسٹ مارٹم ہوا ہے 26 دن کے بعد, مجھے ڈاکٹروں نے بھی نا پہلے ڈرایا ہوا تھا, کیونکہ میں جب پوسٹ مارٹم جہاں ان کی کوئی فیس ہوتی ہے جمع کرانی پڑتی ہے گورنمنٹ کی, میں فیس جمع کروانے گیا تو میں نے نا لیڈی ڈاکٹر سے وہاں سے پوچھا, میں نے کہا میڈم آپ کا تو یہ کام ہے, تو پریکٹیکلی یہ میری والدہ کی کس طرح کی اندر کنڈیشن ہوگی. تو آگے سے مجھے کہتے ہیں کہ بیٹا اس وقت نا پیٹ پھٹ گیا ہوگا, اندر سنڈیاں کیڑے چل رہے ہوں گے, اور ان کو نا مختلف حصوں میں باہر نکالنا پڑے گا. تو ان کی باتیں سن کے نا میں رونا شروع کر دیتا ہوں. تو کہتی بیٹا یہ اس طرح ہی ہوتا اندر جا کے نا 24 گھنٹے کے بعد پیٹ پھٹ جاتا ہے. گورکن نے بھی مجھے یہی بولا. آپ یقین کریں میں اپنے اللہ سے صدقے جاؤں, میری امی ویسے کہ ویسی تھی. میں نے اس لیڈی ڈاکٹر کو جب اپنی امی کی تصویر دکھائی نا موبائل سے, یہ میری امی ہے, تو آگے سے انہوں نے بولا ہاں جی یہی شکل ہے میری امی کے. وہاں پہ نہ تو کوئی وہاں پہ سمیل تھی, کوئی کیڑا مکوڑا نہیں تھا. باقاعدہ انہوں نے رپورٹ کے اوپر مینشن کیا ہے کہ باڈی گلی سری نہیں ہے, باڈی کو کوئی کیڑا نہیں لگا ہوا.
ये रिपोर्ट के ऊपर मेरी अम्मी के लिखा हुआ है डॉक्टरों ने अपने हाथों से, जिसने पोस्टमार्टम किया है, कोई स्मेल नहीं थी। दूसरी दफ़ा मैंने अपनी अपनी अम्मी को कब्र में उतारा है, मैंने उनके वहाँ पे गिर गिराया, उनके आगे हाथ जोड़े कि मुझे एक झलक मेरी माँ की दोबारा देख लेने दो, उन्होंने मुझे इजाज़त नहीं दी। फिर जब पोस्टमार्टम हो गया तो मैंने कहा मुझे इतनी इजाज़त दे दो कि मैं दोबारा अपनी अम्मी को कब्र में उतार सकूँ। उनके बार बार मेरे इसरार करने पर उन्होंने कहा चलो ठीक है। फिर मैं और मेरे छोटे भाई ने दूसरी दफ़ा मेरी अम्मी को कब्र में उतारा। मेरी अम्मी बिल्कुल वैसे थे, कोई स्मेल नहीं थी वहाँ पे। ये बहुत ही दुख का लम्हा है वैसे, और उम्मीद करते हैं कि जिस तरह से पुलिस का हक और फ़र्ज़ बनता है तफ्तीश करने का, उस तरह से करेगी और जो मुल्ज़िमान हैं उनको सज़ा दी जाएगी। इजाज़त दें मुझे, अल्लाह हाफ़िज़।